असनातनी प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। कराची की आवाम को जदीद एक ट्रांसपोर्ट निजाम चाहिए, कराची की आवाम को पानी चाहिए, कराची की आवाम को एक बेहतरीन ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए, मिलना चाहिए। एक कराची पूरे पाकिस्तान को तकरीबन 70% रेवेन्यू देता है, लेकिन खान साहब ने आज जो कहा आपके सामने है। 3 साल का अरसा गुजर चुका है। ग्रीन लाइन मंसूबा आपको याद होगा 2016 में शुरू हुआ था। उस टाइम नून लीग की हुकूमत थी, उन्होंने इसके स्टार्ट किया था। खान साहब तख्तियां लगाते हैं, ये कराची की आवाम पे कोई एहसान नहीं है। वजीर आजम, पूरे मुल्क के वजीर आजम, लाहौर में पहले मेट्रो, पिंडी, इस्लामाबाद में चली, लेकिन सबसे पहले कराची को मेट्रो मिलना चाहिए था। सबसे बड़ी जिम्मेदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। तकरीबन 13 साल से ज्यादा अरसा कंटिन्यू गवर्नमेंट है यहां। उसके साथ एमक्यूएम की भी बड़ी जिम्मेदारी है कि जब पीपल्स पार्टी का दौर होता था वो तो हर दफा एहतजाज करते थे, असेंबलियों के अंदर एक शोर होता था, लेकिन आज वो नहीं है। 1100 अरब रुपए, 162 अरब रुपए पे पीटीआई ने सिंध को नजरअंदाज किया है। वजह क्या है? पीपल्स पार्टी की हुकूमत या कुछ और? कभी कभार खान साहब आते हैं और कराची से होकर चले जाते हैं, थोड़ी सी ब्रीफिंग ली, आज इफ्तिताह किया। 3 करोड़ आबादी है इस शहर की, लेकिन सेंसस में क्या हुआ आपको खुद पता है। ये बड़ी सियासी जमातें जो कंप्रोमाइज कर रही हैं इक्तदार के लिए। अगर कराची का अमन अमान, तो नवाज शरीफ कहते हैं क्रेडिट मुझे जाता है। उस टाइम पीपल्स पार्टी के मोहतरम जनाब कायम अली शाह साहब कप्तान होते थे। तो कराची के मसाइल आपके सामने हैं, और कराची के ऊपर कितना खर्च होता है ये भी आपको पता है। पानी, टैंकर में पानी आता है, नलों में पानी नहीं आता। अगर पानी नहीं हो तो टैंकर में कहां आता? एक माफिया है। कराची वो वाहिद शहर है या 12 से 13 यहां एजेंसियां काम करती हैं, कंटोनमेंट फलां पूरे कराची को देख रही हैं। यहां कहा जाता है इक्तदार तो मिलता है, लेकिन उसके साथ जो पावर्स होते हैं या कुछ और चीजें होती हैं वो नहीं मिलती। ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद आते हैं। गेस्ट का भी मैं आपको जरूर तारुफ करवाऊंगा ना, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जो मैंने आपको एक इंट्रो दिया, आपको कराची के मसाइल और जो भी होता है उसके ऊपर सियासत आपके सामने। मेरे साथ स्टूडियो में बैठी हैं सैयदा तहसीन आबदी साहब, पीपी रहनुमा है, बड़ी डायनामिक है, एक्टिव है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं पार्लिमानी लीडर हैं, एमपी हैं पीटीआई के बिलाल अहमद साहब। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू इम्तियाज साहब। मैं पहले आपकी तरफ आऊंगा। आज आप खान साहब ने इफ्तिताह किया और उसके ऊपर भी बड़ी तनकीद हो रही है। जिस तरह नून लीग ने कहा 2016 का ये मंसूबा था और 2-2.5 साल में पूरा होना था। ये दूसरों की चीजों पे, यानी कि दूसरे जो प्रोग्राम जो इनिशिएट करके जाते हैं उसके ऊपर तख्तियां लगाते हैं, दूसरों के मंसूबे पर तख्तियां लगाते हैं। क्या कहेंगे? शुक्रिया इम्तियाज भाई, और मैं आपका अप्रिशिएट करता हूं कि आपने मुझे बुलाया आज बड़ा एक अहम इशू पे। और मैं आज कराची की आवाम को मुबारकबाद पेश करता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कराची वालों के लिए, उनके टैक्स पेयर से उनके लिए एक सहूलियत का एक प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। वैसे वो नून लीग के लिए तो मैं कहूंगा कि अब्दुल्ला की जो है वो गैरों की शादी में एक दीवाना हुआ है। 2016 में बिल्कुल ये प्रोजेक्ट आना था, ये कंसीव हुआ, जिसमें बसें सिंध हुकूमत को लानी थी। जब ये प्रोजेक्ट सामने आया उसके 28 महीने तक पीएमएलएन की हुकूमत थी। सही। मुल्तान की मेट्रो बस हो, लाहौर की मेट्रो बस हो, रावलपिंडी की मेट्रो बस हो, ऑरेंज लाइन बस हो, 1 साल 1.5 साल में बन जाती है। लेकिन 3 साल होने के बावजूद कराची की मेट्रो लाइन नहीं बनती है। तो और ये जब गए थे तो ये काम कॉरिडोर का भी सिर्फ जंगला बना के गए थे, ना ट्रैक बने हुए थे, ना बसेस की खरीदारी का टेंडर गया था, ना ही कोई कंप्यूटर जो उसका कंप्यूटर सिस्टम लगना था उसका कोई है ना टेंडर फ्लोट हुआ था।
جو اس کا وہ ہے نا کانٹریکٹ ہے نا اس پہ کوئی بات تھی. یعنی ایک ہوتا ہے نا کہ یہ ساری چیزیں انیشیٹ کر کے چلے جاتے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ انیشیٹ کی تھی اور ہم نے اس کو فالو اپ کیا. یہ تو انہوں نے اس کو اسٹارٹ ہی نہیں کیا تھا ان چیزوں کا جو ایک پورے اس کمپلیٹ پروجیکٹ کی ایک میجر ایشوز تھے, میجر آئٹمز تھے, وہ تو انہوں نے کچھ کیا نہیں. اگر نواز شریف پاکستان میں ہوتے تو ہم ان کو آج بالکل دعوت دیتے کہ وہ بھی آ جاتے ہیں اس کا افتتاح کرنے کے لیے. ایک دن پہلے آپ نے تشدد کیا ہے ان لوگوں کے اوپر جو وہاں گئے تھے علامتی افتتاح کرنے کے لیے. احسن اقبال صاحب, زبیر وہ صاحب, تو میں کافی یہ کہہ رہا ہوں نا, وہ جو ارسطو صاحب بنتے ہیں احسن اقبال صاحب, وہ تو اب ہے نا شاید یہ بھی ہے نا کریڈٹ دے دیں گے کہ جو پاکستان بنا ہے وہ بھی نواز شریف نے بنایا. اور وہ جو آج جو ان کے میں بڑے پڑھے لکھے اور ان کی بڑی عزت کرتا ہوں مفتاح اسماعیل صاحب کی, وہ جو پروجیکٹ انہوں نے کہا پانی کا منصوبہ ہم کراچی کو دیکھیں گے, میں نے اپنی بجٹ اسکیم میں ڈال دیا. بس بجٹ اسکیم میں تو بہت ساری اسکیمیں ڈلتی ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ کون سا پروجیکٹ نون لیگ نے انیشیٹ کر کے ختم کیا. اور ہم کوئی یہ جو اگر کسی حکومت کا کوئی پروجیکٹ سٹارٹ ہوا ہے اور ہم نے اس کو اختتام کیا, اس کا سارا اب 3 سال کا جو بس کی ذمہ داری کو چلانے کی بھی ذمہ داری وفاقی حکومت کے پاس ہے. سندھ حکومت نے ہم سے معذرت کر لی تھی کہ ہم بسیں نہیں خرید سکتے, وہ بسیں بھی ہم نے خریدی, حالانکہ وہ سندھ حکومت کی ذمہ داری تھی. 80 بسیں آئی, اور یہاں تک کہ جو ریڈ لائن کی جو اورنج لائن کی جو بسیں آ رہی ہے وہ بھی وفاق ان کو خرید کے دے رہی ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب کوئی چیز عوام کی بہتری کے لیے ہو, عوام کی سہولت کے لیے ہو, تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, سیاست نہیں کرنی چاہیے. کراچی میں جو 5 اہم بڑے منصوبے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے تحت وفاقی حکومت کی ذمہ داری تھی, جس میں گجر نالہ, محمود آباد نالہ, اورنگی نالے کی صفائی, ریہیبلیٹیشن اور ان کی دونوں اطراف سڑکوں کی تعمیر. محمود آباد میرے حلقے میں آتا ہے اور محمود آباد نالے میں کام کمپلیٹ ہو چکا ہے, اور اگلے 8 سے 10 دن میں محمود آباد نالے کا افتتاح ہونے جا رہا ہے. اس پہ وفاق نے 35 ارب روپے خرچ کیے. K4 کا پروجیکٹ وفاق نے 100% اپنے اوپر لے لیا ہے. 150 ارب روپے کا پروجیکٹ یہ سٹارٹ ہو گیا ہے. اس کی ڈیزائن جو پچھلی حکومتوں نے غلط ڈیزائن کر کے تقریباً 12 سے 14 ارب روپے کا ملکی خزانے کو نقصان پہنچا. اب 2023 اکتوبر کو تک 260 ملین گیلن پانی روزانہ کراچی کو ملے گا. ساتھ ساتھ کراچی سرکولر ریلوے اس کے پروجیکٹ پہ کام شروع ہو گیا ہے. سکر حیدرآباد موٹر وے جو پہلا موٹر وے ہوگا سندھ کا, پیپلز پارٹی نے ایک بھی پراپر جس کو آپ موٹر وے کہتے ہیں وہ انہوں نے نہیں بنایا. تقریباً 215 ارب روپے کا جو یہ وہ بھی نون لیگ کہتی ہے. ملتان والا جو ہے اس کو بھی ہم نے ہی شروع کیا. جو سندھ کا جو میں یہ موٹر وے کی بات کر رہا ہوں, حیدرآباد سکر کے جو ہے یہ 215 ارب روپے کا, یہ بھی الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کر رہی ہے. فریٹ کوریڈور کراچی پورٹ ٹرسٹ سے لے کے بن قاسم پورٹ تک 160 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے, یہ بھی وفاق کی حکومت کر رہی ہے. تو وفاق نے جو اپنی 5 اہم پروجیکٹس کیا یہ اگر آپ کر رہے ہیں جو نظر آ رہا ہے, سندھ گورنمنٹ کی بھی ضرور اس میں فیڈ ہے ان کی پارٹیسپیشن. سر سندھ حکومت نے تو 14 سال میں کراچی کو 14 بسیں نہیں دی, وہ کبھی 10,000 بسیں, کبھی 4,000 بسیں, کبھی 2,000 بسیں, اور اب ان کے وزیر موصوف کہتے ہیں کہ ہم نے 250 بسوں کا ٹینڈر دے دیا ہے, ہم کریں گے, انشاءاللہ ہو جائے گا. 14 سال میں 14 بسیں نہیں ملی, یہ ریکارڈ اور یہ فیکٹس ہیں. کیا بلال صاحب یہ 80 یا 40 بسیں آپ کی 3 کروڑ آبادی کے لیے کافی ہیں؟ دیکھیں میری یہ جو ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس ہوتے ہیں یہ کسی بھی بڑی میٹروپولیٹن سٹیز کے لیے بہت بڑی ایک چیز ہوتی ہے. جب ہم نے دیکھا کہ یہ پروجیکٹ سندھ حکومت سے نہیں ہو رہا, اور جب چیف منسٹر نے وفاقی حکومت کو کہا کہ اب آپ اس پروجیکٹ کو ٹیک اوور کر لیں, 2020 اپریل میں اس کی ہم نے بسز کے ہم نے ٹینڈر دیا. پوری دنیا چائنا سمیت کورونا کی وجہ سے بند تھا, اور ہم نے اس کو ریکارڈ ٹائم میں اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کیا ہے. ٹھیک ہے سر, ادھر ہی رہیں. تحسین آبدی صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہم سب کچھ کر رہے ہیں, سندھ گورنمنٹ کچھ نہیں, نون لیگ نے صرف شروع کیا تھا, اسٹارٹ کیا تھا,
ہم نے اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا. کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتنی زیادہ غلط بیانی، وہ بھی نیشنل ٹی وی پہ آ کر تمام چیزیں آن ریکارڈ ہیں کہ یہ جو پروجیکٹ ابھی یہ اورنج لائن کا گرین لائن کا کر رہے ہیں، 2016 میں اس کا اناگریشن نواز شریف صاحب نے خود آ کے کیا تھا جو ناظم آباد نمبر 7 میں تھے. یہ ہر اناگریشن جو کر رہے ہیں وہ یا تو ہماری گورنمنٹ نے کیا یا وہ PMLN نے کیا. یہ آن ریکارڈ ہے. یہ ایسی باتیں نہیں ہیں کہ آپ آگے کچھ بھی نیشنل ٹی وی میں ہوا میں تیر چلا دیں اور عوام یقین کر لیں. مطلب کہاں آپ انٹرنیشنل رپورٹس دیکھ لیں. اکانومسٹ کہہ رہا ہے کہ پاکستان دنیا کے مہنگے ترین ملکوں میں 4تھے نمبر پہ. خان صاحب کہہ رہے ہیں دنیا کا سستا ترین ملک ہے. مطلب کس طرح کے وزیر اعظم ہیں، کس طرح کے ان کے نمائندے ہیں کہ شرم و حیا نہیں ہے کہ پتہ ہے کہ اگلے دن پھر یو ٹرن لے لیں گے. کچھ اپنی پرسنل بھی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے نا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کا جھوٹ پکڑا جاتا ہے، آپ یو ٹرن لے کے آرام سے نکل جاتے ہیں. ابھی کووڈ میں آپ کو پتا ہوگا کہ بلینز کی جو ہے وہ ارریگولیرٹیز ہوئی ہیں. کہاں کرپشن ہو رہی ہے. یہ بھی رپورٹ آئی ہے کہ ان 3 سال میں کرپشن بڑھی ہے. IMF کے پاس نہیں جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا میں. اتنے ارب ڈالر جو IMF کے منہ پہ ماریں گے، پورا ملک اٹھا کے IMF کے منہ پہ مار دیا. مطلب آپ کی نظریں نہیں اٹھنی چاہیے. آپ بے وقوف بنا رہے ہیں، آپ سندھ گورنمنٹ پہ بلیم ڈال رہے ہیں. جناب جب یہ بسز کی ہوتے ہیں، جتنے بھی بڑے جو ہیں پروجیکٹس لگتے ہیں، امتیاز آپ کو بھی پتا ہے کہ انٹرنیشنل فنڈنگز بھی ہوتی ہیں. پنجاب میں لاہور میں اگر آپ دیکھیں کہ بہت اچھا سسٹم ہے ٹریفک کا، تو وہاں پہ جو ہے ڈونرز باہر سے آئے ہیں، فائنینسرز باہر سے آئے ہیں. سندھ کے حالات ماشاء اللہ سے اب بہتر ہوئے ہیں، یہاں پہ بھی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں لوگ، تو حالات بہتر ہوتے نظر آئیں گے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ 13 سال سے آپ ہیں، تقریباً عرصہ ہے، اتنا بڑا ٹائم آپ کو ملا ہے. مطلب یہ پرائم ریسپانسبلٹی آپ کی تھی، آپ کے پاس مینڈیٹ تھا. کیا کہیں؟ دیکھیں میں پھر اگین کہوں گی کراچی کی ڈائنامکس بڑی ڈیفرنٹ ہیں. ہماری سندھ میں گورنمنٹ رہی ہے، ہم رولنگ پارٹی رہے ہیں، لیکن تھرڈ ٹیئر کسی اور پارٹی کے پاس رہی ہے جو 30-35 سال سے اس شہر کے ٹھیکیدار ہونے کا، اس شہر کے مینڈیٹ کو اون کرتے رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہم ان کی جو وہ مینڈیٹ لے کے آتے ہیں، اگر ان کی ذمہ داریوں میں، ان کی رسپانسبلٹیز میں ہم بیچ میں آتے ہیں، تو پھر ہم پہ الگ تنقید ہوتی ہے کہ جی ہمیں کام کرنے نہیں دیا جاتا. ابھی ہم نے جو ایکٹ بھی لائے ہیں اس بھی آپ کو پتا ہے کہ ہم نے کس طرح امپاور کرنے کی مزید کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیوالو ہو پاور، گراس روٹ لیول پہ جائیں، اس شہر کے لیے، صوبے کے لیے بہتر طریقے سے کام ہو سکے. لیکن امتیاز جہاں ہمارے ہاتھ بندے ہوں، دیکھیں سندھ گورنمنٹ کا کام کیا ہے جی؟ لیجسلیشن کرنا. جو لوکل گورنمنٹ کے نمائندے ہوتے ہیں، جو گراؤنڈ پہ اترے ہوئے ہوتے ہیں، جو عوام سے ڈائریکٹلی کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں، ان کی الگ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، تو ان کا بلیم آپ ہم پہ نہیں ڈال سکتے. ایک اور خان صاحب نے آج بڑی اہم بات کی. لندن اور تہران کی طرح کراچی کا بلدیاتی نظام بھی خود مختار ہونا چاہیے. دیکھیں ہم تو اس کی ہی کوشش کر رہے ہیں. اگر خان صاحب نے بھی، آئی ایم شیور کہ انہوں نے کچھ پڑھا نہیں ہوگا، جیسے ان کے نمائندے نہیں پڑھتے، خان صاحب کچھ بولتے ہیں وہ بھی بول دیتے ہیں، نیکسٹ ڈے خان صاحب یو ٹرن لیتے ہیں، ان کے نمائندے بھی یو ٹرن لے لیتے ہیں. تو یہ تو ان کی ایک پریکٹس چلی آ رہی ہے. ہم اسی لیے ایسا نظام لے کے آئے ہیں. اور خان صاحب کی جو آپ نے بتایا کہ ایران اور لندن کی بات کر رہے ہیں، وہ جی جاپان اور جرمنی کا بارڈر ان کو نظر آتا ہے کہ ملا ہوا ہے، تو ان کی تو آپ بات ہی چھوڑ دیں کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں. لیکن میں اپنی بات کروں گی، اپنی پارٹی کی بات کروں گی کہ ہم جو ایک بہت ہی عوامی فرینڈلی بلدیاتی نظام لے کے آئے ہیں. پہلے پڑھنے کی زحمت کر لیں. ہم نے انہی کی ریکمنڈیشن، جو بھی ہماری پوزیشن پارٹی ہے ان کی ریکمنڈیشن ایڈ کی ہیں. اور ابھی ہم نے چینج بھی کیا. اگر آپ نے مراد علی شاہ صاحب کی کل کی پریس کانفرنس سنی ہو، ان کو جو ہے سیکریٹ بیلٹ نہیں چاہیے تھا. جبکہ اگر آپ کنور نوید کا دیکھیں حیدرآباد والا الیکشن، یا نعمت اللہ خان صاحب کا 2001 والا، یہ مصطفیٰ کمال کا، وہ UC کے ممبرز نہیں ہوتے تھے، وہ ڈائریکٹ الیکٹ ہوئے تھے، اور وہ سیکریٹ بیلٹ بھی نہیں ہوا تھا، سیکریٹ بیلٹ تھا. لیکن اب ان کو اوپن بیلٹ چاہیے. ہم نے تو وہ بھی چینج کر دیا. ہم تو کہہ رہے ہیں آئے ہم سے بات کریں، جو آپ کی پرابلم ہے ہم سے شیئر کریں، جہاں جسٹیفائی کریں گی چیزیں آپ کی ہم چینج کر دیں گے. ٹھیک ہے. بلال احمد صاحب آپ کے پاس غلط بیانی کرتے ہیں، عوام کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں. امتیاز صاحب جو محترمہ بیٹھی ہوئی، ان کا ذرا مجھے انٹروڈکشن کروا دیں گے، اس حساب سے میں ان کو جواب. سیدہ تحسین آبدی صاحبہ. اچھا صحیح ہے، اوکے. سب سے پہلے تو میں ان کو بولوں کہ یہ میری ان سے گزارش ہے کہ یہ اگر بل پڑھ لیں تو ان کو پتا ہوگا کہ کتنا انہوں نے فائنینشلی، ایڈمنسٹریٹو اور پولیٹیکل امپاورمنٹ دیا تھرڈ ایئر فارم آف گورنمنٹ کو. 2013 کا جو بل تھا وہ فیل ٹرائل ٹیسٹڈ سسٹم ہے. اور یہ جو نئی امینڈمنٹس لائے ہیں، جو بچا کچا جو میئر کے پاس جو اختیارات تھے انہوں نے وہ بھی لے لی ہے. ان کی سوچ، ان کی چھوٹی سوچ دیکھیں کہ میئر کے پاس ایک اختیار تھا کہ وہ کوئی فورن ڈگنیٹری کو ریسیو کرے، انہوں نے وہ بھی لے لیا ہے. جو بیسک ہیلتھ یونٹس تھیں، جو آپ کے ایجوکیشن سسٹم میں پرائمری ایجوکیشن جو میئر کے پاس تھا، KMCs کے پاس ہے، DMCs کے پاس ہے، وہ بھی انہوں نے لے لیا. ملک سپلائی جو ہے وہ بھی انہوں نے لے لیا ہے. جو اچھا جو سب سے بڑا ہے اس بل میں کو میں ریکویسٹ کروں گا جب پڑھیں کہ جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ with a notification the LG secretary
can give any schedule at any time. तो ये लोकल बॉडी सिस्टम को सिंध हुकूमत अपना एक डिपार्टमेंट बनाना चाहती है. आर्टिकल 140A का इसमें कोई जिक्र नहीं है. आर्टिकल 140A कहता है कि डिवोल्यूशन ऑफ पावर्स हो, फाइनेंशियल एम्पावरमेंट हो, जो आपके रिसोर्सेज होते हैं, जो एनएफसी से जो पैसे आते हैं सूबे को, पीएफसी के थ्रू वो टाउन, तालुका, लेकिन पीपल्स पार्टी कहती है एनएफसी के तहत हमें पैसे मिलते ही पूरे नहीं है. मुझे अच्छा इस पे भी काट देते हैं, रोक लेते हैं. में मेरी बात सुने ना. देखिए ये बात नहीं है पैसे मिलते या नहीं मिलते. जितने पैसे मिलते हैं उसका एक पीएफसी फॉर्मूला होता है. मैं इन खातून को क्या पूछता हूँ, 14 साल से सिंध में पीएफसी का अवार्ड क्यों नहीं हुआ? क्यों केपीके में 35% से 40% डेवलपमेंट बजट जो है वो पीएफसी खैबर पख्तूनख्वा में क्यों नहीं हुआ? बिल्कुल पंजाब में क्यों नहीं हुआ? पंजाब में क्यों नहीं हुआ? इम्तियाज साहब, पंजाब का जो नया बिल है उसमें डायरेक्ट मेयर का इलेक्शन है. मैं आपको एग्जांपल बता दूं कि लाहौर जो है, लाहौर का शहर, पूरे मेयर जितना इलेक्ट्रल रोल होगा, मैंने कहा पीएफसी वहां क्यों नहीं होता? आप जाके बिल चेक करें. पंजाब में भी है ना पीएफसी को है ना किसको भी है ना कर दिया गया है. कर दिया क्या है? ये अच्छा, मेरी पूरी बात तो सुन लेना इम्तियाज भाई. लेट मी कंप्लीट. बीच में लुकमा ना दें आप, ठीक है ना? सुन ले मेरी पूरी बात. आप है ना भी अपने आप रिसर्च करते हैं. केपीके में पिछले बल्दियाती निजाम से है कि जो पीएफसी अवार्ड के तहत 35% डेवलपमेंट बजट जो है वो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट के थ्रू होगा, डिस्ट्रिक्ट के थ्रू होगा. जो एडीपीज है वो 35% डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के थ्रू है ना ये खर्च होगा. यहाँ पे तो 1200 अरब रुपए का बजट है. सिंध में 900 अरब रुपए तनख्वाह और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस में करते हैं. 200 से 225 का आपका एनुअल डेवलपमेंट बजट होता है, वो भी इनसे खर्च नहीं होता. इनके पास कैपेसिटी ही नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है. मुझे ये जवाब दें कि मेरी यूनानिमसली जिसमें ट्रेजरी बेंचेस और अपोजिशन बेंचेस दोनों ने एग्री किया था कि सिंध में पीएफसी होना चाहिए. मेरी रेजोल्यूशन असेंबली में 2.5 साल पहले पास हुई थी. क्यों? ये जो पीएफसी का फॉर्मूला है, ऑन द बेसिस ऑफ द पॉपुलेशन, ऑन द बेसिस ऑफ द रेवेन्यू, ऑन द बेसिस ऑफ पॉवर्टी, ऑन द बेसिस ऑफ रेवेन्यू, जो एक फॉर्मूला है. क्यों ये पीएफसी नहीं करते? इस बल्दियाती निजाम को जो ला रहे हैं, जो बिल में आया है, उसमें आर्टिकल 140A की क्लियर वायलेशन है. क्यों उसमें पीएफसी का जिक्र नहीं किया गया? क्यों जो ट्रांसफर ऑफ रिसोर्सेज टू द थर्ड टियर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उसका नहीं दिया गया? ये है ना बिल्कुल ये समझते हैं. बड़ी मेहरबानी सर, टाइम बड़ा लिमिटेड है. बड़ी मेहरबानी आपने टाइम दिया. मैडम, जिस तरह उन्होंने कहा कि इन्होंने नहीं किया, पंजाब और दूसरे सूबों में जिस तरह मैंने कहा कि ये चीजें नहीं है, टारगेट किया जा रहा है बिला वजह चीजों को, लेकिन आपके ऊपर भी जिम्मेदारी होती है. देखिए, मैं अगेन कहूंगी कि इनकी ना इन्होंने पढ़ा है, ये मुझे कह रहे हैं. मैं बहुत अच्छे से पढ़ के आई हूँ. जब भी मैं प्रोग्राम भी कर रही हूँ, मैं एक नेशनल टीवी पे आकर रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हूँ. इन्होंने पढ़ा वड़ा कुछ नहीं है, सिर्फ तनकीद के पीछे चल रहे हैं इस वक्त एमक्यूएम के. उसको इन्होंने ढाल बनाया. इनको पता है कि वो अलग हो गए तो इनकी गवर्नमेंट गिर जाएगी. बेचारे वो भी बड़ी कमजोर ढाल है इनकी, वो भी किसी वक्त भी निकल जाएगी इनके हाथ से. ये जो बात कर रहे थे कि जी किसी से असेंबली में लेके आए, देखिए हम कितने फ्लेक्सिबल हैं. हम बार बार कह रहे हैं आप आए, हमसे बात करें, अपनी रिकमेंडेशन दें, जस्टिफाइड होंगी, हम उसको में अमेंडमेंट भी करेंगे, चेंज भी लाएंगे. इन्होंने क्या किया नेशनल असेंबली में? तारीख की बदतरीन इन्होंने जो है वो असेंबली की तौहीन की कि 30 से ज्यादा बिल लेके आ गए. ना किसी से पूछा, ना अपोजिशन से पूछा, किसी को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया, और आपने आके वो मतलब बुलडोज तो आप कर रहे हैं चीजों को, आप हमें कह रहे हैं. डिक्टेटर्स वाला रवैया तो इनका है. इन्होंने, मैं आपको फिर अगेन कहूंगी, ये हो गए एमक्यूएम हो गए, इन्होंने पढ़ा नहीं है. अगर ये चीजें पढ़े, इनको पता है कि इनका मैंडेट रहा नहीं है. मैंडेट पहले भी नहीं था इनका, तो इनके इत्तेहादियों को तो थोड़ा बहुत था, लेकिन इनका मैंडेट नहीं था. इनका सिलेक्शन हुआ था. लेकिन इस दफा जिस तरह बाई इलेक्शंस में ये जितनी बुरी तरह हार रहे हैं, ये कंटोनमेंट में जितनी बुरी तरह हार रहे हैं, लाहौर में 133 में कैंडिडेट ही भाग गया मैदान से. मतलब किस तरह की इनकी नाकामियां. ब्रेक का टाइम, मैं आता हूं आपकी तरफ. ब्रेक का टाइम है नाज़रीन भाई, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं. वेलकम बैक नाज़रीन. जो मुल्क की सूरत हाल इस गवर्नमेंट ने की है, पीटीआई ने की है, जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा इमरान खान कौम के मुजरिम है, उन्होंने आवाम को महंगाई की दलदल में धकेल दिया है. बड़ा अहम और तहरीक चल रही है, आपको पता है. पीपल्स पार्टी एहतजाज कर रही है. आज भी एहतजाज था महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ. एहतजाज और एहतजाज. जिस तरह फिर अपोजिशन को फवाद चौधरी साहब ने कहा रेत की दीवार है. आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा, जिस तरह कहा जो इस मुल्क से प्यार करता है, और वही जो है ना, जो अगर वो इस धरती में दफन ना हो तो वो समझो इस मुल्क के खिलाफ है. बड़ा अहम स्टेटमेंट दिया था उन्होंने.
جب لاہور کے اندر تھے. ظاہر والے نواز شریف اس کے بعد شہباز شریف نے کہا کہ زرداری صاحب کو ایسا بیان نہیں دینا چاہیے تھا. کیا کہیں گی؟ آج احتجاج کیا مہنگائی کے خلاف پیپلز پارٹی, کیا کہیں گے؟ دیکھیں امتیاز، جس طرح ملک کا حال برا کیا ہے خان صاحب نے کہ لوگ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں، لوگ اپنے بچوں کو بیچنے پہ مجبور ہیں، تمام بلز دے رہے ہیں. ایک غریب انسان بھی جو ہے وہ ہر چیز پہ ٹیکس دے رہا ہے. اگر آپ جی ایس ٹی دیکھیں 17% پہ انہوں نے رکھی ہے، لیکن اس کے باوجود نہ اس کو بجلی مل رہی ہے، نہ گیس مل رہی ہے، نہ پانی مل رہا ہے. مطلب کس چیز کا بدلہ لیا جا رہا ہے؟ آئی ایم ایف کے ایجنٹ ہیں، یہ کس کے ایجنٹ ہیں؟ تو اس کے خلاف ہی ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے انسٹرکشن پر پورے پاکستان میں احتجاج ہوئے. اور ہمیں اب یقین کریں کوئی کیمپین نہیں چلانی پڑی. ہم نے صرف ایک چیئرمین صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، ہم نے وہ اسٹیٹمنٹ بس وہ شیئر کی ہیں، تمام لوگ خود باہر نکل کے آئے. تو اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام کتنے پریشان ہے. میرے ساتھ ٹیلی لائن پہ ہیں معروف بزنس مین ہیں اور پی ایم ایل این کے رہنما ہیں، مورکن کے جو ہے وہ کونسلیٹ جنرل ہیں، آتھر ہیں، کالمنسٹ ہیں، محترم جناب مرزا اشتیاق بیگ صاحب میرے ساتھ میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو. سر میرے ساتھ سیدہ تحسین عابدی صاحبہ، وہ بھی سلام کر رہی ہیں آپ کو. ہلو. ہاں، تحسین عابدی صاحبہ بھی آپ کو سلام کر رہی ہیں اسٹوڈیو سے. میرا بھی ریگارڈز کہیے گا جی سب کے. سر آج خان صاحب آئے اور انہوں نے ایک افتتاح کیا، کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جدید ایک نظام دیا ہے. میں نے جب ان سے سوال کیا 2016 میں نون لیگ، کیا انہوں نے صرف یہ سٹارٹ کیا تھا، تکمیل تک ہم نے پہنچایا ہے، کیا کہیں گے؟ نہیں جی، دیکھیے میں خود اس کے اندر انوالو تھا. جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون نے کراچی کے اندر پیس لانے کا جو تحفہ ہے وہ کراچی کو دیا، لوڈ شیڈنگ کے اندر جو 14 گھنٹے شہر جو تھا اندھیروں میں ڈوبا رہتا تھا، اس کے اندر 12,000 میگا واٹ بجلی لا کے آج آپ نے شہر کی رونقوں کو بحال کیا ہے. اسی طرح گرین لائن کا منصوبہ بھی یہ ہمارا نون صاحب کا، نواز شریف صاحب کا تحفہ تھا کراچی کے لیے. ابھی کچھ عرصے پہلے جب شہباز شریف صاحب آئے تو وہ میرے گھر پہ بھی تشریف لائے اور انہوں نے یہ بتلایا کہ میاں صاحب کی اور میری دونوں کی یہ خوشی تھی کہ کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے، لاہور کے بعد. جی سر، لائن ڈراپ ہوئی ہے مرزا اشتیاق بیگ صاحب کی، دوبارہ ان کو ملاتے ہیں. ہاں تحسین صاحبہ، جس طرح آپ کہہ رہی تھی کہ ہاں ہم نے احتجاج کیا ہے اس گورنمنٹ کے خلاف اور یہ گورنمنٹ ناکام گئی ہے ڈیلیور کرنے میں اور انہوں نے کوئی ریلیف نہیں دیا. 3 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے. اگر 40 اور 80 بسیں اگر کراچی کو دی جائیں، یہ کراچی کے اوپر احسان نہیں ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیں کراچی ملک کی اکانومی میں 62, 63, 65% جنریٹ کر کے دیتا ہے. کراچی کا رائٹ ہے کہ اس کو اس کے فنڈز جو این ایف سی کی آپ نے بھی بات کی تھی کہ ہمیں ہمیشہ کم پیسے دیے جاتے ہیں، یہ پھر پی ایف سی پہ روتے رہتے ہیں. بھائی پہلے این ایف سی پہ صحیح طرح پیسے دیں. کراچی سے آپ اتنا ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں، سندھ سے اتنا ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں، پے بیک کتنا ہے؟ 3%, 4%. آپ ریکارڈ سے کر کے دیکھیں. ٹھیک ہے، میرے ساتھ آ گئے لائن پہ مرزا صاحب، آپ بات ختم کریں. میں یہ بتلا رہا تھا کہ 90% اس کی فنڈنگ جو تھی وہ نواز شریف صاحب کے دور میں ہو گئی تھی، مگر بعد میں اس پورے پروجیکٹ کو ایک پولیٹیکل پروجیکٹ بنا دیا گیا کہ اگر یہ ہوتا ہے تو اس کا کریڈٹ جائے گا نواز شریف کو، اور اس کے لیے اس کو ڈیلے کر دیا گیا. اور اب یہ جو پی ٹی آئی ہیں جو انگلی لگا کے انگلی کو کاٹ کے شہید بن رہے ہیں، یہ پروجیکٹ جو تھا اس کے اندر اپنی تختی لگا رہے ہیں جو کہ بہت انفیئر ہے. اور آج صبح ٹرانسپورٹ کے منسٹر جو تھے پیپلز پارٹی کے، وہ انہوں نے بھی ایک پروگرام میں اس چیز کو اکنالج کیا ہے کہ گرین لائن کا جو منصوبہ ہے یہ میاں نواز شریف صاحب کا آئیڈیا تھا اور انہوں نے کنسیو کیا تھا اور انہی کے دور میں یہ اسٹارٹ ہوا تھا. صحیح. جو بیگ صاحب کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دور میں پیپلز پارٹی بھی اس کو سمجھتی ہے کہ انہوں نے شروع کیا. کیا کہیں گے تحسین؟ دیکھیں میں نے یہی بتایا کہ 2016 میں جو ہیں وہ نواز شریف صاحب ہی آئے تھے اس کا انوگریشن کرنے. یہ پی ٹی آئی نے پریکٹس بنا لی ہے اپنی کہ جتنے منصوبے پہلے گورنمنٹس نے شروع کی ہوئی ہیں اسی کو آ کے جو ہے دوبارہ سے انوگریشن کر رہے ہیں. مطلب یہ انہوں نے کون سا پروجیکٹ شروع کیا آپ بتائیں؟ ڈیمز کی یہ بات ابھی جو ان کے نمائندے تھے مجھے نام نہیں پتا جو باتیں کر کے گئے کہ ہاں بلال احمد صاحب کہ جی ہم بسیز دیں گے، یہ دیں گے، اسی طرح بسیز دیں گے جس طرح 90 دن میں جو ہے کرپشن ختم کرنے کی بات کی تھی، اسی طرح بسیز دیں گے جس طرح جو ہے 100 دن میں سرائیکی صوبے کی بات کی تھی، اسی طرح بسیز دیں گے کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، میں خودکشی کر لوں گا. ہر اسٹیٹمنٹ جھوٹا تھا، ہر اسٹیٹمنٹ میں یو ٹرن تھا. کہاں جھوٹ ہے؟ مطلب یہ صرف اسمپشنز پہ بات کرتے ہیں، سمبولک باتیں کرتے ہیں. ان کو پتہ ہے جی ان کا 3 سال گزر گئے، 2 سال اور گزاریں گے اور جا کے بیٹھ جائیں گے. ٹھیک ہے مرزا، آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ 2 سال کا کم عرصہ رہ گیا اس گورنمنٹ کے پاس، کیا کہیں گے؟
आवाज आ रही है सर? हाँ सर, देखिए मैं आपको एक चीज बतलाऊं कि आमतौर से हुकूमत जब आती है तो पहले 2 साल और 2.5 साल वो प्रोजेक्ट को शुरू करती है, और जब इलेक्शन का साल होता है तो उसमें उनकी इफ्तिताह करती है। पीटीआई हुकूमत वो वाहिद हुकूमत है कि जिसने अभी तक किसी प्रोजेक्ट का संगे बुनियाद जो था वो रखा ही नहीं है। यही वजह है कि अब उनके पास दिखाने को कुछ नहीं है, और अब आज से ये शुरुआत हुई है। अब आप देखेंगे कि वो चाहे मोटरवे हो या कोई और प्रोजेक्ट हो, वहां पे इमरान खान साहब जाके तख्ती लगा देंगे अपनी, और लोगों को फिर मिसलेड ये किया जाएगा कि जनाब ये प्रोजेक्ट जो थे वो हमारे प्रोजेक्ट थे और हमने इसको कंसीव किया था। सही, बड़ी मेहरबानी सर, आपने टाइम दिया, आपकी बड़ी मेहरबानी। देख रहे हैं इन्होंने कोई ऐसा प्रोजेक्ट शुरू नहीं किया। जितनी करप्शन के चार्जेस गवर्नमेंट के ऊपर लग रहे हैं वो भी आपके सामने। असद उमर साहब ने जिस तरह पहले दिन कहा था 15 रोज में जो है ना महंगाई से छुटकारा आवाम को मिल जाएगा, इस तरह के स्टेटमेंट देने से क्या लगता है? देखिए, असद उमर साहब ने आज भी, अगर आपने उनकी गुफ्तगू सुनी हो, इतना बिलो द बेल्ट जाके बात करना, मतलब हम बड़ा समझते थे चलो ठीक है, नालायक हैं, करप्ट हैं, कम से कम पढ़े लिखे तो हैं। आज तो वो भी उन्होंने हमें गलत साबित कर दिया कि नहीं जी मैं पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, मेरी तरबियत भी अच्छी नहीं है, जिस तरह की उन्होंने गुफ्तगू की अगर आपने सुनी हो। तो ये खान साहब की ट्रेनिंग है, जिस तरह वो कंटेनर पे चढ़ के मैं इसको गिरेबान से खींचूंगा, पीटीवी पे आग लगा दो, पार्लियामेंट पे अटैक कर दो, बिल्स फाड़ दो, स्टेट के रिट को चैलेंज कर दो। तो हम इन बेचारों को क्या कहें, जब सरबराह ही ऐसा इतना नाअहल है, इतना नाकाम है, इतना बेवकूफ है, इस बेवकूफ के हाथ में पकड़ा दिया गया है मुल्क, तो यही हशर होना था। इम्तियाज, इससे बेहतर हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? क्या आपको लग रहा है कि जो आप कमिटमेंट थी, जो जिस तरह बिलावल साहब ने कहा था कि दमादम मस्त कलंदर होगा, हुकूमत को घर भेजेंगे, पीडीएम की तहरीक चल रही है, पीपल्स पार्टी जाने से वो कमजोर हुई है, पीपल्स पार्टी खुद एहतजाज कर रही है, सब कुछ हुआ, गवर्नमेंट गई तो नहीं। पीपल्स पार्टी कहे कि इन हाउस तब्दील, वो चाह रहे थे इस्तीफा दिया जाए, क्या कहें? देखिए, हमारे ही डिसीजन सही साबित हुआ। आज वो भी यही कह रहे हैं कि जी हाँ, इस्तीफा देना मसले का हल नहीं है, आप ग्राउंड के अंदर रह के खेल सकते हैं, बाहर सिर्फ आप तालियां बजा सकते हैं तमाशाइयों की तरह। तो हमने जो डिसीजन लिया था 1 साल पहले, वही प्रूव हुआ कि वही सही डिसीजन था। देखिए, पीडीएम को वही मैं पहले भी बात कर चुकी हूँ कि कमजोर किया गया, किसके कहने पर किया गया? पीएमएलएन की तरफ से स्टेटमेंट्स आए, बीबी मरियम के स्टेटमेंट आए कि हम चाहते हैं कि अपना टेन्योर कंप्लीट करें। मेरे साथ एमएनए रह चुके हैं मोहतरम जनाब साजिद अहमद साहब, एमक्यूएम पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। आज किस तरह देख रहे हैं, पीटीआई बड़ी खुशी मना रही है कि हमने कराची के ऊपर एक बड़ा एहसान कर दिया, कराची के लोगों के ऊपर बड़ा एहसान कर दिया हमने, 40 से 80 बसें देखकर आपको क्या लग रहा है, आप क्या कहेंगे? वैसे एक बात तो है अपना मीर साहब के, देखें कराची पे कोई भी एहसान नहीं कर रहा, बल्कि कराची ने सब पर एहसान किया है। कराची ने गुज़श्ता हर साल 300 अरब रुपए सिंध गवर्नमेंट को देता है, कराची वफाक को देता है। वफाक ने सिंध को अभी 840 अरब रुपए एनएफसी की मद में दिए हैं, सही ना। और जो ग्रीन बस लाइन मंसूबे के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की के जो आज नुमाइंदे यहाँ पर पहुंचे हैं इफ्तिताह करने, ये ग्रीन बस लाइन मंसूबा हो गया आपका M9 कराची हैदराबाद मोटरवे, मास ट्रांजिट, सर्कुलर रेलवे, डियारी एक्सप्रेसवे, K4, S3, ये तमाम वो मंसूबे थे, वो प्रोजेक्ट हैं जो कि दिए वफाक के अंदर एमक्यूएम ने सारे के सारे। अच्छा, उस वक्त मैं भी एमएनए था, एक डेलीगेशन उस वक्त दिया था गिलानी साहब के पास, उस वक्त उनके टेबल पे हमने रखे थे। तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब आए, उनके बाद हमने नवाज शरीफ साहब के आगे ये प्रोजेक्ट तमाम रखे और पूरी कोशिश भी की। उसके बाद बहरहाल आज मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट नहीं, लेकिन ये काम उस जमाने में अप्रूव हो गए थे, अप्रूव करवाए थे एमक्यूएम पाकिस्तान ने। उसके बाद M9 कराची हैदराबाद मोटरवे बनी थी। उसके बाद ग्रीन बस लाइन मंसूबे का काम भी तकरीबन 50% हो गया था उसमें, ठीक है ना। फिर गवर्नमेंट चेंज हो गई, हालात हो गए, चीजें रुक गई। जिस तरह से हमने हैदराबाद यूनिवर्सिटी के हवाले से हमने क्या कहते हैं अपना ये प्रोजेक्ट दिया था वफाकी गवर्नमेंट को, उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, फिर नून दी गई, उसको दिया, नवाज शरीफ साहब को खुदा के ओपनिंग भी करके गए। ये प्रोजेक्ट सारे एमक्यूएम के हैं, ठीक है ना। और इस पर स्ट्रगल भी एमक्यूएम ने की है, बड़ी भाग दौड़ की, मुलाकातें की, कौमी असम्बली में बात उठाई, सेनेट में उठाई, सूबाई असम्बली के अंदर कॉलिंग ऑर्डिनेंस, जो कुछ हो सका एमक्यूएम ने कराची के लिए किया। अच्छा, मंसूबा ये वही है जो कि एमक्यूएम ने अप्रूव करवाए थे और आज बहरहाल हो गया, ठीक है। मौजूदा गवर्नमेंट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, वो आए ओपनिंग करें, हमें इससे कोई गर्ज नहीं बहरहाल, लेकिन इसमें एमक्यूएम का इनपुट बहुत ज्यादा है। अच्छा, फिर दूसरा ये कि देखिए होना ये चाहिए था कि मिसाल के तौर पर पंजाब में कितने तरक्याती काम हो रहे हैं, आप KPK में भी देखिए, वहां पर भी बहुत ज्यादा तरक्याती काम हो रहे हैं। लेकिन सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो मौजूदा गवर्नमेंट है, जो 13.25 साल से इस वक्त मौजूद है,
यहाँ पर सिंध के अंदर, मेरे ख्याल में ये काम इनके करने का था कि M9 कराची हैदराबाद मोटरवे को ये लॉन्च करते, ग्रीन बस टर्मिनल कराची की तरह इसको करते, K4 S3 इसको लॉन्च ये लोग करते, ठीक है ना। इसके अलावा अभी कुछ दिनों जो बल्दियाती एक्ट गवर्नमेंट के अंदर लेके आए हैं, जिस तरह से ये बिल भी इन्होंने पेश किया, ये भी इस शहर के साथ नाइंसाफी ज्यादती के तमाम डिपार्टमेंट आपने लोकल गवर्नमेंट के इदारों से छीन कर अपने पास रखी है। तो फिर लोकल गवर्नमेंट के लोग जब जीत के आएंगे तो करेंगे क्या, ठीक है ना। अच्छा बेटा, हमें काम से कर दें, हमें काम से मतलब है, अगर पीपल्स पार्टी भी काम करे तो बहुत अच्छा होगा कि ये शहर तरक्की करेगा, ये सूबा तरक्की करेगा, ठीक है ना। वो इसलिए कि कल से हम टीवी देख रहे हैं और मुख्तलिफ चैनल्स को भी देख रहे हैं, सब दावे कर रहे हैं, नून लीग आई, वो ओपनिंग करने आ गए, इकबाल हसन साहब आए थे, वहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कल से गोलाबारी के खिलाफ चल रही है, ठीक है ना। लेकिन देखिए ऐसा लग रहा है कि सब के सब एहसान कर रहे हैं इस शहर के साथ, लेकिन इस शहर ने, ये शहर सिंध को पाल रहा है, ये शहर वफाक को पूरे पाल रहा है, ये शहर चारों सूबों को पाल रहा है। अभी आप एक रिपोर्ट आई थी गुज़श्ता कुछ अर्से पहले कि जिसमें कहा गया था कि कराची पाकिस्तान का वो शहर है जो कि जिसने 2 साल के अंदर 50,000 अरब रुपए दिए हैं। तो जो शहर इतना भर भर के दे रहा है उसको चुल्लू भर आप कुछ देकर और इतना शोर उस पर हो, मेरे ख्याल में मजा नहीं है, इसके उसको बहुत कुछ देना चाहिए। ठीक है, अब बैठे मेरे साथ स्टूडियो में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा भी बैठी हैं, आपकी कुलीग रह चुकी हैं, सैयदा तहसीन आबदी साहिबा रिस्पॉन्ड करेंगी। अस्सलाम वालेकुम। मैं अगेन कहूँगी कि साजिद भाई ने या इनकी पार्टी ने अगर बिल पढ़ा है तो उसके बाद जो हमारे स्टेटमेंट्स आए, हम मुसलसल कह रहे हैं कि आपको जहाँ चेंज करवाना है, जहाँ अमेंडमेंट्स करवाना है, आप आके हमसे बात करें, हम बड़े फ्लेक्सिबल हैं, कोई आसमानी सहीफा नहीं है, हम चेंज करेंगे, हमें इस शहर का, इस सूबे का सोचना है, आके मिलके बात तो करें। आपका तो इतना हॉस्टाइल एटीट्यूड है कि जी रोड्स पे निकल गए, रोड्स पे इंसान जब निकलता है जब सुनवाई नहीं हुई, हम कह रहे हैं हम सुनने को तैयार हैं, आप जाके रोड्स पे मुजाहरे कर रहे हैं, ये तो पॉलिटिकल माइलेज लेना हुआ ना। आपको पता है आपकी पोजीशन बहुत वीक है, कंटोनमेंट में जो आपका हाल हुआ, NA 243 में जो आपका हाल हुआ, तो आपकी पोजीशन बड़ी कमजोर है, वो जो मैंडेट था वो आपके हाथ से निकल चुका है। आपको पता है कि कराची के अवाम आप पे ट्रस्ट नहीं करते, वो आपको वोट नहीं देंगे, आप सिर्फ तनकीद बराए तनकीद कर रहे हैं। इस शहर की बात की ना, देखिए कराची के लिए जो भी पैकेजेस मिले इनके, ये गवर्नमेंट के साथ है, फेडरल गवर्नमेंट के साथ है। कराची पैकेज की बात हुई थी, आया 166 अरब का पैकेज था, आया, फिर 11 अरब की बात हुई, आया, अर्बन सिंध में यूनिवर्सिटीज बनने की बात हुई थी, बनी। मिसिंग पर्सन कराची के जो बेटे हैं, जो प्योरली कराची आइट्स थे, वो मिसिंग है, वो अपने घर वालों से जुदा है, उनको वापस लाने की बात हुई थी, आए वापस। इनके ऑफिसेज खोलने की बात हुई थी, खुले ऑफिस। किस बुनियाद पर आपको रोड पर निकलना चाहिए था? जो लोग खुदकुशियां कर रहे हैं इस महंगाई की वजह से, इस बेरोजगारी की वजह से, पेट्रोल महंगा है, गैस नहीं है, लोगों के घरों में खाने को नहीं है, उसके लिए तो आप रोडों पे निकले नहीं। आप निकलना है सिंध गवर्नमेंट के बुक्स में, भाई हमसे बात करें आके, हम बात सुनने को तैयार हैं। लेकिन आप सोचें अपने शहर का, जिस शहर के ठेकेदार बने रहे 30-35 साल से, कि बड़ा ओन करते रहे, और इस शहर ने आपको मैंडेट भी दिया। थोड़ा सा ख्याल रखें, थोड़ा सा दर्द रखें, अपने सिर्फ मफाद परस्त टोले का दर्द ना रखें, इस शहर के, इस सूबे के लोगों का दर्द। ठीक है सर, रेस्पॉन्ड करें, आप जवाब दें साजिद भाई। इसमें 2-3 पॉइंट बहुत अहम है और मुझे लड़ना नहीं है, और अब बिल्कुल हमारी इन्होंने पार्टी में काम किया हमारी बहनों की तरह, और इनके भाई दिशा नदर मेरे दोस्त भी थे इस जमाने में, वो हॉस्पिटल तक उनसे मिलने गए। लेकिन बहरहाल इसमें 2-3 पॉइंट बहुत अच्छे इन्होंने डिस्कस किए हैं, और जिसमें नंबर 1 इन्होंने ये कहा कि सिंध गवर्नमेंट कह रही कहा कि हमसे बात करें, अगर लोकल गवर्नमेंट एक्ट आपको पसंद नहीं है तो कोई भी सियासी जमात जिसको ऑब्जेक्शन एतराज है वो आके बात करें। पहली बात तो ये कि जब ये बिल लाया गया था उस वक्त अगर बातचीत होती बहुत अच्छा था। ये ताकत की बुनियाद पर उसको पास करवा के उसको कहा जाए हमसे बात करें, इसमें अमेंडमेंट कर देंगे, अच्छी बात नहीं है ना, क्योंकि इसलिए कि ये बात इसलिए मुनासिब नहीं है कि पीपल्स पार्टी का इस शहर के अंदर कोई स्टेक नहीं है, ठीक है ना। एमकेएम पाकिस्तान ने जितनी भी वीक है 7.5 लाख उसने वोट 2018 के इलेक्शन के लिए। अभी लोकल गवर्नमेंट का जो इलेक्शन, कंटोनमेंट के जो इलेक्शन हुए, इसमें भी एमकेएम सेकंड नंबर पे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फर्स्ट है सिंध के अंदर, और सेकंड नंबर पे एमकेएम पाकिस्तान है लोकल गवर्नमेंट, अब जो कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए। अच्छा, इसके अलावा देखिए कोई भी शहरी, कोई फर्द, अगर एक आम आदमी में बात करूं, मैं कहूँ कि भाई अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गुज़श्ता 13 साल से है इस शहर के अंदर, तो वफाक ने मिसाल के तौर पर, अगर मैंने M9 की बात की तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वो बनाया ना, उसको एक्सेप्ट किया, बनाया, उसको वर्किंग की, उससे
سے پہلے مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے گیلانی صاحب وزیر پاکستان تھے، اور میں اس وقت کے اندر میں خود بھی شامل تھا. ہم گئے، ہم نے ان کے آگے چیزیں رکھی، لیکن اس وقت بھی وہ پروجیکٹ اپروو نہیں ہوئے. نون لیگ کے دور میں اپروو ہوئے، پھر اس کے باقی اس کو جو کمپلیٹ کیا پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے کیا، وہ بھی اس وجہ سے کہ ایم کیو ایم پاکستان اس وقت کولیشن میں ہے، کیبنٹ کے اندر ان کے وزیر ہیں. ہم نے وہاں بات چیت کی، ہمارے نمائندے بار بار وفاق کے اندر اس حوالے سے ان کو یاد دہانی کراتے رہے، اور ان کو اور پازیٹیو اپروچز کے نتیجے میں یہ گرین بس اسٹینڈ منصوبہ بھی ایکسیپٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے نا، آئے اوپننگ کریں، کوئی ایسی بات نہیں. میں رسپونڈ کروں گی مثال کے طور پر میری بہن نے کہا کہ ہم مفت کے اندر آبجیکشن کریں، ایسا نہیں ہے. ٹائم بڑا لمیٹڈ ہے میرے پاس. مجھے رسپونڈ کرنا ہے ساجد بھائی کو. ایک دو پوائنٹ نا، ہمارے آبجیکشن بہت زیادہ لیگل ہیں. مثال کے طور پر گزشتہ 13 سال میں 2 لاکھ لوگوں کو جابیں دی گئی ہیں. آپ خود بھی اس شہر کی رہنے والی ہیں. کیا اس شہر کے لوگوں کو نوازا گیا؟ نہیں نوازا گیا نا. اس شہر کے لوگوں کو جابیں نہیں دی. 50-60 لاکھ جائل ڈومیسائل بنائے گئے. سر دوسرے پروگرام میں آپ کو تحسین صاحبہ کو میں بٹھاؤں گا آمنے سامنے کراچی کے اوپر کرنا ہے. مجھے ساجد بھائی کی تھوڑی سی انفارمیشن کریکٹ کروانی ہے. کنٹونمنٹ میں نمبر 2 پہ کہہ رہے ہیں، یہ 5ویں 6 نمبر پہ ہیں. پیپلز پارٹی پیپلز پارٹی ووٹ کے حساب سے نمبر 1 پہ آئی ہے، اور سیٹس کے حساب سے نمبر 2 پہ آئی ہے. ساجد بھائی کے جو ہے سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے. کراچی میں اسٹیک پیپلز پارٹی کا اسٹیک ہے. آپ کنٹونمنٹ الیکشن دیکھ لیں. بڑی مہربانی. آپ کی جو ملک کی صورتحال ہے آپ کے سامنے، حالات آپ کے سامنے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.